ब्रिगेडियर रिटायर्ड हामिद सईद 1990 और 91 के दौरान कराची में मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह थे। आप दुरुस्त समझे, ये वही हामिद सईद हैं जिनका नाम असगर खान केस में बड़ा गूंजा था कि इन्होंने 1990 के आम इंतखाबात में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के उम्मीदवारों में पैसे बांटे थे। मिलिट्री इंटेलिजेंस के सूबाई सरबराह के तौर पर उन्होंने सियासत में क्या किरदार अदा किया, ये सब कुछ अब तारीख का हिस्सा है। अपनी सियासी फतूहात से हटकर उन्होंने बरसबील तज़किरा एक बार बताया कि जनरल मिर्ज़ा असलम बेग ने बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उन्हें हुक्म दिया कि सेठ अहमद दाऊद को जाकर मिलें और मेरे दिए हुए मशवरे पर अमल दरामद का हाल मालूम करें। ब्रिगेडियर साहब अपने चीफ के किसी कारोबारी शख्स को मशवरे का सुनकर चौंके तो होंगे, लेकिन उनके कुछ सोचने से पहले ही जनरल असलम बेग ने बताया कि कुछ दिन पहले वो सेठ अहमद दाऊद से मिले थे और उन्हें पाकिस्तान में हेलीकॉप्टर बनाने का मशवरा दिया था। अब जनरल साहब जानना चाहते थे कि सेठ अहमद दाऊद ने इस हवाले से कुछ किया है या नहीं। सेठ अहमद दाऊद के बारे में आपको बता दूं कि मरहूम कराची में सेठ दाऊद के नाम से पहचाने जाते थे और आज उनके बेटे हुसैन दाऊद इसी नाम से पुकारे जाते हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद सेठ अहमद दाऊद मरहूम के ही भतीजे हैं। दाऊद खानदान पाकिस्तान की कारोबारी दुनिया में जाना पहचाना है और इस खानदान की एक वजह शोहरत यह है कि इन्होंने इंजीनियरिंग की सनत से पैसा बनाया और इस पैसे से मुल्क में कई तालीमी इदारे खड़े किए। कराची में दाऊद इंजीनियरिंग कॉलेज और लाहौर में लम्स उसकी मिसालें हैं। खैर, ब्रिगेडियर साहब हस्बे हुक्म सेठ दाऊद के पास चले गए और उनसे अपने चीफ के दिए हुए मशवरे की बाबत दरियाफ्त किया। उन्हें शायद ये मंसूबा काबिल अमल नहीं लगा या किसी और वजह से ऐसा मुमकिन नहीं था कि पाकिस्तान में हेलीकॉप्टर बनते, लेकिन इस वाक़े से ये समझ ज़रूर आ जाती है कि पाकिस्तान की फ़ौज आला तरीन सतह पर अपनी ज़रूरियात मकामी वसाइल से पूरा करने की अहमियत से आशना है और इसके मुआशी समरात से भी आगाही रखती है। दिफाई साजो सामान के लिए दुनिया खुली मंडी की तरह काम नहीं करती। कौन क्या खरीद सकता है, इस फैसले का इन्हिसार सिर्फ डॉलरों पर नहीं बल्कि उन मुल्कों की सियासी पॉलिसी पर है जहां असला बनाने के कारखाने हैं। ऐन मुमकिन है कि आप दिफा के लिए कुछ सामान खरीदें तो 1000 शर्तों के ताबे दिया जाए कि ये फ़लाँ फ़लाँ के ख़िलाफ़ तो नहीं चलेगा और फ़लाँ फ़लाँ के ख़िलाफ़ लाजमी तौर पर इस्तेमाल होगा। गोया जब दुनिया से आप दिफा के लिए कुछ ख़रीदारी करते हैं तो कीमत में सिर्फ डॉलर ही नहीं बल्कि बहुत कुछ देते हैं। ये नुक्ता पाकिस्तान में समझने वाले तो बहुत होंगे, लेकिन सनत और दिफा के दरमियान इस ताल्लुक़ को पॉलिसी के तौर पर पहली बार जनरल अयूब खान ने अपने दौरे इक़्तिदार में बरता। उन्होंने पाकिस्तान को एक ऐसा सनती मुल्क बनाने की कोशिश की जो मकामी तौर पर अपनी ज़रूरियात पूरी कर सके। उसी ज़माने से पाकिस्तानी फ़ौज सनत दोस्त इदारे के तौर पर उभरी और फिर हमने एटम बम से लेकर JF थंडर तक बेपनाह कामयाबियां भी हासिल की। ये कामयाबियां पाकिस्तान जैसे मुल्क की हद तक मौजज़े कहलाई जा सकती हैं, लेकिन अभी इनके समरात आम आदमी तक उसी वक्त पहुँचेंगे जब निजी शोबे की सनतें तरक्की करेंगी। जनरल अयूब ने सनती ढांचा निजी शोबे की मदद से ही बनाया था, जिसे जुल्फ़कार अली भुट्टो ने तबाह कर डाला। उनके बाद आने वाले सियासतदानों ने भी इस गलती को दुरुस्त नहीं किया, जिसका नतीजा ये निकला कि आज पाकिस्तान सनती एतबार से एक मोहताज मुल्क है। अलबत्ता हमारी फ़ौज ने मकामी सनत की सरपरस्ती बतौर पॉलिसी जारी रखी। जनरल मुशर्रफ के दौर में फ़ौज के बतौर इदारा सनतों की तरक्की में दिलचस्पी लेने के एक वाक़े का मैं ऐनी शाहिद भी हूँ। 20 साल पहले जब मैं कराची में रिपोर्टिंग का आगाज़ कर रहा था तो कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के उस वक्त के सरबराह ब्रिगेडियर बहराम खान के हमरा शहर को पानी सप्लाई करने के लिए नए लगाए गए पंप्स के दौरे का मौका मिला। उन दोहकल पंप्स को एक नज़र में देखकर लगता था कि शायद अमेरिका या जर्मनी से मंगवाए गए होंगे, लेकिन पता चला कि ये पंप खुसूसी तौर पर गुजरांवाला में बने थे और इनकी कीमत दरामद होने वाली मशीनों के मुकाबले में 1/3 से भी कम थी। यहाँ ये बताने की ज़रूरत नहीं कि ब्रिगेडियर बहराम ने जिस तरह कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड को संभाल कर अपने पांव पर खड़ा किया,
کہ پینے کو پانی بھی ملنے لگا اور بارشوں کا پانی شہر سے باہر بھی نکلنے لگا۔ سیاسی دور آیا تو پیپلز پارٹی اور MKM نے اس کی بربادی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس بورڈ کی حالت آج یہ ہے کہ شہر میں پانی پینے کو نہیں اور بارش میں ڈوب رہا ہے۔ میں جس زمانے کی بات کر رہا ہوں یہ وہی دور تھا جب پاکستان سٹیل ملز کرنل افضل مرحوم کی قیادت میں دوڑ رہی تھی۔ خود کرنل افضل بھی ملز کی ترقی کے لیے اتنا تیز بھاگ رہے تھے کہ انہیں موت بھی صبح 7:30 بجے ملز کا کام کرتے ہوئے آئی۔ بریگیڈیئر بہرام نے کراچی کو پانی سپلائی کرنے کے منصوبے میں کرنل افضل سے بھی مدد لی تھی، جس کی وجہ سے ایک مہنگا منصوبہ خالصتاً مقامی وسائل سے مکمل کیا جا رہا تھا، حالانکہ واٹر بورڈ کی سول بیوروکریسی ساری مشینری باہر سے منگوانا چاہتی تھی۔ فوج کے علاوہ ہماری عدلیہ بھی پاکستانی صنعت کا ہمدرد ادارہ بن کر ابھری۔ کرونا کے معاملے پر لیے گئے از خود نوٹس کی سماعت پر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جناب گلزار احمد نے بار بار سوال اٹھایا کہ وبا سے بچاؤ کا سامان ملک کے اندر کیوں نہیں بنایا گیا۔ اس سوال نے کرونا سے نمٹنے والے محکموں کو مجبور کر دیا کہ وہ مقامی خریداری کی طرف توجہ دیں۔ نتیجہ یہ کہ صرف 3 مہینے کے اندر اندر پاکستان میں ماسک سے لے کر وینٹیلیٹر تک کی صنعت وجود میں آ گئی۔ چند دن پہلے تک جہاز بھر بھر کر جو سامان درآمد ہو رہا تھا وہ آج پاکستان میں بنا کر برآمد کیا جا رہا ہے۔ اس حوصلہ افزا ماحول کا اثر یہ ہوا کہ گاڑیوں کے پرزے بنانے والے بھی اس میدان میں آئے اور انہوں نے اتنا سستا وینٹیلیٹر بھی تیار کر لیا ہے جو صرف ایک بار استعمال کر کے ضائع کیا جا سکتا ہے۔ فوج اور عدلیہ کے برعکس موجودہ حکومت صنعت کو سمجھتی ہے نہ آزاد کاروبار کو۔ اس کی نیت کتنی ہی صاف ہو، اہلیت اس میں نہیں۔ البتہ اصلاحات قبول کرنے کی صلاحیت اس میں ضرور موجود ہے، یعنی درست رہنمائی مل جائے تو شاید تحریک انصاف کی حکومت کچھ کر پائے، اور یہ کام پاکستان کی فوج ہی کر سکتی ہے، کیونکہ عدلیہ رسمی طور پر حکومت کی مشاورت نہیں کر سکتی۔ ہو سکتا ہے یہ خیال کتابی جمہوریت کے دیوانوں کو بہت برا لگے اور وہ اسے مداخلت سے تعبیر کریں، لیکن اس رہنمائی سے ہمارا دستور بالکل بھی نہیں روکتا۔ یہ سمجھنا چاہیے کہ ادارہ جاتی رہنمائی حکومت کی تقویت کا باعث ہوتی ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو پھر مداخلت کا راستہ کھل جاتا ہے۔ دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ ٹیکنالوجی اور صنعت کی ترقی دفاع کی مرہون منت ہے۔ اگر امریکی فوج جہاز ایجاد کرنے والے رائٹ برادران کی مدد نہ کرتی تو شاید امریکہ میں خلابازی بھی ممکن نہ ہوتی۔ انٹرنیٹ، کمپیوٹر، وائرلیس وغیرہ سب کی سب ایجادات کی سرپرستی فوجوں نے شروع کی، اور آج یہ ٹیکنالوجی دنیا کے تقریباً ہر شخص کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے کوئی مذائقہ نہیں کہ فوج اپنی ادارہ جاتی مضبوطی اور توانائی کو حکومت کی مدد کے لیے بروئے کار لے آئے۔ یوں بھی پاکستان کی معیشت اب قومی سلامتی کا مسئلہ بن چکی ہے، اس لیے جمہوری تقاضا بھی یہی ہے کہ ملک کا ہر ادارہ معیشت کی بحالی کے لیے کام کرے، ورنہ ملک بھی خطرے میں پڑ جائے گا اور ادارے بھی۔